अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फ़ातिमा बलोच और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट। नाज़रीन, आज हम एक बहुत ही अहम टॉपिक पे बात करेंगे। वो ये है कि जो दरिया जनाब के पास मैं इस टाइम बन बोसन के करीब मौजूद हूँ। यहाँ पर जो तकरीबन 75,000 क्यूसेक से भी पानी का जो बहाव है वो तजावुज़ कर गया है। और यहाँ पर जो इलाका मकीन मौजूद हैं, यहाँ के जो रिहायशी मौजूद हैं और जो लोग इफ़ेक्ट हुए हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करूँगी कि उनका किस हद तक नुकसान हुआ है। और यहाँ पर हमारे साथ तहसीलदार भी मौजूद हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर जो कुछ डॉक्टर्स हैं उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे, उन्होंने फौरी तौर पर क्या इक़दामात अपनाए हुए हैं। और रेस्क्यू की टीम भी यहाँ पर मौजूद है, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ इस प्रोग्राम में रहिएगा। नाज़रीन, यहाँ हमारे साथ यहाँ के रिहायशी मौजूद हैं, वो लोग जो इस टाइम इफ़ेक्ट हुए हैं सैलाब से, इनसे जानने की कोशिश करते हैं इनका कितना नुकसान हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। फिर क्या कहना चाहेंगे आप, ये जो हालात बने हुए हैं, फ्लड आया है और आप लोगों का ज़ाहिर है बहुत नुकसान हो गया है, क्या समझते हैं आप, कैसे ठीक होगा? देखें, आप ख़ुद देख रहे हैं कि पिछले तकरीबन 25 दिनों से ये सैलाब की सूरत हाल है और रोज़ाना मुसलसल दरिया जो है ना कटाव बड़ी तेज़ी के साथ कर रहा है, जिसका इतना नुकसान हो रहा है कि हमने कभी सोचा ही नहीं था। तकरीबन इस वक्त 35 से 36 मकान सिर्फ 25 दिनों में दरियाबर्द हुए हैं। इससे पहले पिछले दिनों में भी तकरीबन 35 मकान गिरे थे। टोटल अगर आप देखें तो तकरीबन इनके 70 मकान गिर गए हैं। 70 मकान गिर गए। पिछली बार जो थे 6 मंथ का डिस्टेंस है। पहले खैड़ा बिरादरी के गिरे थे 35 मकान, अब 35 मकान खोखर बिरादरी के गिरे हैं। अच्छा, 6 मंथ्स के बाद दोबारा आया सैलाब? बिल्कुल ये दोबारा है। और इस वक्त जो ये दरिया है ये बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है, इस वक्त बड़ी तेज़ी से कटाव इस वक्त हो रहा है। ठीक है, तो क्या आप लोगों के घर इसी जगह पर मौजूद थे और इसी बहाव की वजह से सारे बिल्कुल इसी जगह मौजूद थे। यहाँ दुकानें थीं, बैठक थी, बड़ी खुशहाल, बड़ी एक ऐसी ज़िंदगी गुजारी जा रही थी, खुशहाल ज़िंदगी गुजारी जा रही थी। और देखें कि यहाँ लोग कई एकड़ ज़मीनों के मालिक थे, लेकिन अब उनके पास इतनी ज़मीन नहीं है कि जहाँ वो सर छुपाने के लिए बैठ सकें। तो यहाँ बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। यहाँ के लोगों की जुर्रत और जमा मर्दी और दलेरी है कि वो इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन से लड़ रहे हैं। क्या समझते हैं कि जो आप लोगों की फसल थी वो किस हद तक मुतासिर हुई है? इस टाइम आम और अरवियों का मौसम है, वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हुए हैं। देखें, जैसे कि आप जानते हैं कि इस दौरान आम यहाँ हम खड़े हैं, अब हमारे नज़दीक ये आम के बागात गिरे हुए हैं। तकरीबन यहाँ 7 एकड़ मतलब मकानात वगैरह थे। ये आम के बागात हैं जो सारे बागात हैं, ये कटवाए गए हैं दरिया के आने से पहले ताकि इसका नुकसान कुछ कम किया जा सके। ये बताएं, जब ऐसी सिचुएशन हो गई थी, हंगामी सिचुएशन मच गई थी, तो हमेशा ऐसा होता है कि पहले जो यहाँ के जो इदारे वाले होते हैं वो पहले आपको बताते हैं कि यार ऐसी सिचुएशन मचने वाली है, आप लोग अपना फौरी तौर पर ना कोई काम कर लें, अपनी हिफाजती तदबीर अपना लें। ऐसा कुछ बताया गया? नहीं, हमें किसी तरह से भी अलर्ट नहीं किया गया बिफोर दिस इंसिडेंट। किसी तरह से भी कोई इस तरह की इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई। अच्छा, बाकी तहसीलदार साहब बात कर रहे थे कि यहाँ लोगों को मनसूबाबंदी इनकी एक ऐसा होती है कि ये मकानात बना देते हैं। देखें, 14 एकड़ का जब डिस्टेंस हो तो यहाँ के जो लोगों का ज़रिया मुआश है वो क्या है कि यहाँ जानवर रखते हैं, जानवर को चराया जाता है, खेती बाड़ी करते हैं। तो हमारा यहाँ दरियाओं के नज़दीक रहना और यहाँ हमारा ज़रिया मुआश होता है। हमें सारा पता होता है कि दरिया का कटाव कब होगा, क्या होगा, लेकिन इतनी तेज़ी से हुआ है कि यहाँ डिस्टेंस था। अब यहाँ कोई बंदा मकानात तमीर कर सकता है, कोई भी नहीं बनाएगा, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ इस वक्त थ्रेट सिचुएशन है। जैसे आप ये बात कर रहे हैं तो उनका ये भी कहना था कि इन लोगों की अपनी गलती होती है, ये जो है दरिया के जो किनारे पे अपने घर बना लेते हैं, इनको चाहिए कि ये दरिया के किनारे ना अपने मकान ना बनाया करें। इस बारे में क्या करें? देखिए, मैंने वही बात की है कि देखें, इस वक्त तो यहाँ कोई मकानात तमीर नहीं करेगा। जब यहाँ दरिया का कटाव शुरू हुआ है तो तकरीबन 15 एकड़ दूर था दरिया। 15 एकड़ कोई सोच नहीं रहा था, ये तकरीबन 15 एकड़ दूर था। और ये ना तकरीबन 15-16 साल बाद ऐसा होता है कि दरिया के कटाव की शिद्दत इतनी ज़्यादा बढ़ती है। तो इस वजह से ये ऐसा हुआ है। ये यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा समझदार भी होते हैं, हर तरह हर लिहाज से सारा कुछ होता है, लेकिन दरिया के किनारे हमारा रहना मजबूरी होती है, क्योंकि हमारी ये ज़रिया मुआश है, जानवर रखना सारा। मवेशी आपके ज़ाहिर आप मुतासिर हुए, आपकी फसलें मुतासिर हो गई हैं। मैं कहता हूँ कि करोड़ों का नुकसान हुआ है। फिर आप क्या समझते हैं कि कोई फौरी तौर पर इक़दामात अपनाए जा रहे हैं, कोई सहूलत दी जा रही है कोई गवर्नमेंट की तरफ से, या कोई जो तहसीलदार वगैरह आते हैं आके कोई विज़िट करते हैं आके कोई मतलब वहाँ जब मैं जगह पे विज़िट करके आई हूँ वो तो दिखा रहे हैं कि वहाँ पर रेस्क्यू मौजूद है, फौरी तौर पर पहुँच रही है, कोई भी सिचुएशन अगर मचती है, अगर ऐसा कोई इंसिडेंट होता है, डॉक्टर भी लम्हा बलम्हा मौजूद हैं और हिफाजती तदबीर अपनाई जा रही हैं। लोगों को जो है, लोगों को क्या जो जानवर हैं उनका भी ख्याल किया जा रहा है, ड्यूटीज़ लगी हुई हैं। इस बारे में ज़रा बताएं कि ये इस वाक़ये में किस हद तक सच्चाई आई?
नहीं देखें, ये बात तो एक हकीकत है कि यहाँ मेडिकल स्टाफ भी मौजूद है, जानवरों के लिए भी कैंप किए गए, उनके डॉक्टर भी मौजूद हैं। लेकिन यहाँ जो सबसे बड़ा मसला है ना, उससे देखा जाए कि जो दरिया गिरे हैं, क्या ये मनसूबाबंदी की जा रही है कि इन दरिया के कटाव की वजह से जो 35 मकानात गिरे हैं, एक मकान की तकरीबन 5 लाख रुपए लागत है अगर उसे तमीर किया जाए तो, लेकिन कोई ऐसा मनसूबा नहीं बनाया जा रहा। सर्दियाँ आ रही हैं, सर्दियों में सार ढांपने की जगह ना हो, लोगों के पास माल मवेशी अंदर बांधने की जगह ना हो, ख़ुद सार छुपाने की जगह ना हो, तो ये बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन होगी। तो इस वक्त चाहिए ये कि हमारा जो सबसे पहला मुतालबा ये है ना कि यहाँ मकानात तमीर करवा के दिए जाएँ, सरकारी अलॉटमेंट जो ज़मीनें पड़ी हैं वो मुख्तस की जाएँ ताकि यहाँ ये लोग रह सकें आसानी से। यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं हो, यहाँ पर घर वगैरह नहीं बनवा के दिए जा रहे, क्योंकि दूसरी तरफ तो जब पहले अगर ऐसी सिचुएशन मची थी तो मरीम नवाज़ ने ये मतलब कहा था कि फौरी तौर पर उनको पैसे भी दिए जाएंगे, उनको घर भी बना के दिए जाएंगे। यहाँ पर ऐसे कोई अभी तक देखें, सिर्फ लफ्ज़ों की हद तक ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन प्रैक्टिकली अभी तक ऐसा कोई देखने को मिल नहीं रहा कि ऐसा होगा। लेकिन रोई जो चैनल है, वन ऑफ द टॉप चैनल है मुल्तान का, और हमेशा जहाँ दुख होता है, नाइंसाफ़ी होती है, इस तरह के हालात होते हैं, आप इस आवाज़ को उठाते हैं और फिर गवर्नमेंट जो होती है वो इंतज़ामिया मैनेजमेंट वो एक्शन लेने पर मजबूर हो जाती है। उम्मीद है कि रोई चैनल के तवस्सुत से ज़रूर काम ये होगा, एक्शन लिया जाएगा जब मरीम नवाज़ साहिबा हमारी जो वज़ीर आला बात क्या है। देखें, हमारा सबसे पहला मुतालबा ये है कि जो मकानात गिरे हैं इनका तखमीना लगा के कि एक मकानात कितना मतलब कितने मतलब लागत आती है। हम ये नहीं चाहते कि हमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ दी जाए, हमारा जो नुकसान हुआ है उसका अदाला कर दिया जाए, हमें मकानात तमीर कर दिए जाएँ, सरकारी ज़मीन दे दी जाए जहाँ ये लोग आसानी से ज़िंदगी बसर कर सकें। क्योंकि ये लोग जो है ना, देहाती लोग वो खुददार लोग होते हैं, ये कभी भी कोई ऐसी चीज़ नहीं मांगते जो एक्स्ट्रा मतलब लालच में नहीं आते। जो इनका नुकसान हुआ है वो भी ये बहुत कम बताते हैं। जितना नुकसान हुआ एटलीस्ट उतना ही दे दें, कोई सहूलत मिल जाए। जिस तरह अब यहाँ पर कैंप लगे हुए, इस तरह से ज़िंदगी गुजारने से तो बेहतर है। हम बस यही चाहते हैं इस इलाके में भी गवर्नमेंट का जो है ना रकबा मौजूद है वो इनको अलाउट किया जाए जहाँ ये अपनी ज़िंदगी आसानी से बसर कर सकें। और इस वक्त जो इनकी सूरत हाल है इसका अजाला इसी सूरत किया जा सकता है जब इनको मकानात तमीर करवा के दिए जाएँ और सरकारी ज़मीन मुहैया की जाए ताकि ये लोग आसानी से अपनी ज़िंदगी और रहन सहन जो एक अच्छा गुजर रहा था उसी ज़िंदगी पे वापस आ सकें। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका नाज़रीन। यहाँ पर और भी लोग मौजूद हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगे, इतना नुकसान हो गया है यहाँ पर लोगों का और जो हालात बने हुए हैं, आप लोगों की कोई मदद फराहम की जा रही है? मैडम इतने इस इलाके का कटाव लगा खड़ा है दरिया का, बाकी ये गरीब लोग जो इन्होंने मकान ढांदे पे कितना कटाव हो चुका है? बड़ा कटाव हो चुका है, बहुत तकरीबन ढेर सारे मकान ढाए चुके इन्होंने गरीबों के। हाँ, इसे इलाके दे विच गवर्नमेंट का रकबा भी 95 कनाल। इन्होंने गरीबों जो ना रकबा दिता वजे, मकान तमीर कर दिते वजन, लेकिन अभी तक कुछ नहीं किया। बंदा ही कोई नहीं आया। अखबार मीडिया सार कि अस परेशान होए खड़े हैं, कोई बंदा इतने नहीं आता पिया जो इन्हों कोई अदाला करे, कोई हक तरफी करे। लेकिन तहसीलदार यहाँ के सारे लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर फौरी इक़दामात वो आंदन अपना वो हाथ नहीं पुचाइंदे तो पीछा लगे रहे चले। मतलब यहाँ कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा, कोई नहीं लिया, हुकूमत की तरफ से भी कुछ नहीं किया। हुकूमत ही क्या नहीं किया। चलें, आप क्या मैसेज क्या देना चाहेंगे, हुकूमत से क्या मुतालबात करना? तो हुकूमत वास्ते ये मुतालबा सारा भाई इन्हें गरीबों अगू सर्दियाँ आदियाँ पे, इन सर्दियाँ वास्ते इन्होंने मकान तमीर कर दिते वजन। गवर्नमेंट का रकबा पिए कोई भी आप ही कोई ना ले, गवर्नमेंट का रकबा पिए 95 कनाल। 95 कनाल का गवर्नमेंट का पड़ा है, गवर्नमेंट इसे इलाके दे पिए कम से कम वही इतना ही बना के देने जितने हिस्से का पहले घर बने हुए थे, इससे एक्स्ट्रा ना ही बना के। बिल्कुल सर्दियाँ बिल्कुल उन्होंने गरीबों का बिल्कुल अगू कि वैसे गरीब लोग अब आप लोगों ने जानबूझ के किया हो या कोई ऐसे ही मांग रहे हो, अल्लाह ताला की तरफ से अब ये नुकसान हो गया है तो अब ये हुकूमत की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ख्याल रखे आवाम का, तो जल्द से जल्द आपके हालात। मरियम नवाज़ रिक्वेस्ट करे ने इन गरीबों का जो ख्याल करे, इन 95 कनाल रकबा इन गरीबों को देवे तो मकान तमीर करते। तो फिर अब आप लोग कैसे रह रहे हैं, कैंप लगाए हुए हैं? नहीं कैंप ही को नहीं, बस इमें छप्पर बनाते बैठन लोग। घर टूट गया है, घर टूटने के बाद आप लोग ऐसे बेघर होकर रहे? घर हो गए, छप्पर बनाते बैठन लोग, बाहर चंद बैठन। खाने पीने का इंतजाम है, खाते पीते कैसे हैं? ज़ाहिर है मवेशी भी असरअंदाज हुए हैं, फसलें इमदाद को नहीं करें भाई, कोई गवर्नमेंट ही कोई इतने इमदाद को नहीं करें भाई। अगर कोई बीमारी का कोई मसला होता है तो यहाँ पर वो कह रहे हैं डॉक्टर्स मौजूद हैं, डॉक्टर को दवाइयां अच्छी कोई नहीं जो बंदे आके देवन चाहते कोई आके वो अपना नौकरी पूरी खड़े करें इतने आते। जाहिर है अब जो भी आप लोगों की जमा पूंजी थी वो गिर गई, बह गई वो, अब ना आप लोग कुछ बनवाने से रहे। अब बस यही मुतालबात हैं हुकूमत से कि आपके जल्द से जल्द हालात ठीक। बिल्कुल साढ़े ही मुतालबा साडा मरियम नवाज़ नूं रिक्वेस्ट करे ने वज़ीर आला पंजाब नूं
बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, यहाँ पर और भी लोग मौजूद हैं, इनसे भी जाने की कोशिश करते हैं, इनसे भी पूछते हैं कि इनका कितना नुकसान हुआ है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे आप, ये जो इतना पानी का बहाव आया हुआ है और यहाँ पर जो कटाव हुआ है इतना, आप क्या समझते हैं कितना नुकसान हुआ है आपका? बहुत ज़्यादा थी है नुकसान। जी तो आप मुतासिर हुए हैं? जी जी सारे तकरीबन पूरी बस्ती है 2 एकड़ तकरीबन 40-45 घर आई पिया। कितने मुतासिर हुए हैं आप लोग? तकरीबन 40-45 घर आई उनके विच 80-70-80 जरा नुकसान कितना हो गया? नुकसान तो बहुत ज़्यादा थी है। फिर आप लोग अब कैसे रह रहे हैं? बस अल्लाह दी। हाँ हुकूमत की तरफ से कोई इमदाद दी? नहीं कोई इमदाद नहीं आई बस। अच्छा, ज़ाहिर आपके मवेशी भी असरअंदाज हुए होंगे। आपकी फसल कितनी थी? फसल भी असरअंदाज? फसल ही बहुत ज़्यादा सही है, बहुत ज़्यादा सही है। इंतजामिया तो आए इंतजामिया है लेकिन अमद दरामद कोई नहीं हुई, इमदाद कोई नहीं मिली सानू, ना कैंप ना कोई राशन पानी ना कोई वगैरह ना। सारी ये रिक्वेस्ट आई एसी साहब भी आए, DCO साहब भी आए, गिलानी साहब भी आए, बोसन साहब भी आए अस आके भाई सानू कैं सरकारी टेंडर दे विच मुतालबा सही है कि सानू घर बना के देते वजह बस। तो वो लोग आते हैं और विजिट करके चले जाते विजर करते आते चले हैं, लेकिन कोई इकदाम नहीं अपना कोई इस टाइम आंदे हैं वो नहीं आंदे हैं। आते हैं लेकिन ऐसे आने का कोई फ़ायदा नहीं है जिस पर असर नहीं हुआ। जी जी ठीक है, तो अब आप लोग यहाँ तो अपने खाने के भी लाले पड़े हुए हैं, तो जानवरों को कैसे पाल रहे हैं? बस वो अल्लाह दे रहा है ऐसा खा रहे हैं बस। कब तक ऐसे चलेगा? कब आपके हालात ठीक होंगे? आप लोगों का अच्छा भला घर बना हुआ उजड़ गया है सिर्फ इस पानी के बहाव की वजह से। लो इस टाइम वो सामने तुम्हारे ट्राली जा रही है सारे नकल मकान। अब जाहिर है अब इतने एक जात वगा शिफ्ट थे उठूं दोबारा का शिफ्ट दोबारा होने पे बस यही तमाशा लगता रहेगा। अच्छा लगता है कोई ऐसा क्या मुतालबात क्या करना चाहेंगे आप? मुताल बात यही है कि सारे जड़े हुकूमत पाकिस्तान मरीम नवाज से ही आए और जड़े तलबे अमले लेकिन के सारे कोई ना कोई घर का इंतजाम बनाया उन्हें। तहसीलदार तो कह रहे हैं कि हम यहाँ पर फौरी तौर एक महीना तो आगे ही हो गया है, कहते हैं यहाँ सारा ख्याल रखा जा रहा है। डॉक्टर्स ये ना ही हुए तो तकरीबन 15-20 दिन हो गए आगे आए। उम्मीद है हालात ठीक हो पाएंगे, आएंगे यहाँ पे। क्या पता है तो उन्होंने ये मर्जी बस उन्होंने दिल ही पता मरीम नवाज से तब यही मुतालबा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, यहाँ पर जो असरअंदाज हुए हैं लोग, उनसे भी बात करने की कोशिश की है। यहाँ पर मौजूद थे लोग और बेचारे बहुत इस टाइम मुश्किल से यहाँ पर रह रहे हैं और जो उनके घर थे वो कहते हैं कि हमें कम से कम वही घर ही बना कर दे जाए, हम एक्स्ट्रा कुछ नहीं मांग रहे। हमारी फसलें तबाह हो गई हैं, हमारे मवेशी तबाह हो गए, हमारे पास यहाँ पर खाने को कुछ नहीं है पड़ा, यहाँ पर कोई इमदाद नहीं दी जा रही। बस जो हुक्मरान है वो आते हैं, चक्कर लगा कर चले जाते हैं, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया जाता है। बस मेरी हुकूमत से ये रिक्वेस्ट है कि इनके बारे में सोचा जाए, इनके जो हालात बने हुए इन पे एक्शन लिया जाए। और आगे तहसीलदार भी मौजूद है, इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे, मगर इस टाइम वक्त एक ब्रेक का मैं दोबारा हाजिर होती हूँ। स्टे विद अस। नाजरीन, हमारे साथ तहसीलदार मोहम्मद अमजद मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वासलाम। सर, सबसे पहले जो मेरा सवाल है वो ये है कि दरियाए चनाब में पानी की जो मौजूदा सूरत हाल है, इस पर ज़िला इंतज़ामिया क्या काम कर रही हैं? जी, दरियाए चनाब में जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें रेगुलर हम मॉनिटर कर रहे हैं और यहाँ पे जो दरिया के किनारे वाली बस्ती हैं वहाँ पे हमारे एहलकार ड्यूटी दे रहे हैं और मुख्तलिफ कैंप बने हुए हैं। यहाँ पे एग्रीकल्चर वालों का कैंप बना हुआ है, लाइफ स्टॉक वालों का बना हुआ है, 1122 वालों का बना हुआ है, ताकि कोई भी एमरजेंसी सूरत हाल होती है तो वो फौरी उसके पे काम किया जाए और लोगों को बचाया जा सके। अच्छा, ठीक है। अब तक कितने रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं और इनमें सहूलतें मतलब कैसी हैं, क्या क्या चीज़ दी गई? 4 से 5 रिलीफ कैंप बने हुए हैं जिसमें तमाम डिपार्टमेंट काम कर रहे हैं हमारे। सबसे पहले नंबर पे 1122 वाले काम कर रहे हैं ताकि कोई भी एमरजेंसी सूरत हाल हो तो फौरी सर्विसेज प्रोवाइड किया जा सकें या लोगों को बचाया जा सके। दूसरे नंबर पर मेडिकल वालों की है ताकि किसी को मेडिकल की ज़रूरत हो तो वो फौरी मेडिकल सर्विसेज दी जा सकें। तीसरे नंबर पे लाइफ स्टॉक वालों की है ताकि लाइफ स्टॉक का कोई इशू बनता है तो वो उनको भी फौरी सेव किया जा सके। मैंने यहाँ पर अभी देखा है कि सिर्फ इंसानों के लिए ही नहीं, जानवरों के लिए भी यहाँ पर डॉक्टर मौजूद है और वो बता रहे हैं कि हम यहाँ हमारी यहाँ शिफ्ट लगी हुई है, पूरे टाइम से हम लोग यहाँ आ रहे हैं और मुकम्मल तौर पर पूरा चेकअप हो रहा है। पूरी ड्यूटी दे रहे हैं तमाम लोग और पिछले 15-20 दिनों से ये ड्यूटी चल रही है। ठीक है, तो बहुत अच्छा इकदाम हैं बड़े हुकूमत की तरफ से भी। अच्छा, ये बताएं कि मुतासरा लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं? असल में सूरत हाल अभी एमरजेंसी वाली नहीं है, ये सिर्फ दरिया का कटाव चल रहा है। फ्लड उस वक्त आता है जब 3 लाख क्यूसेक पानी आता है दरियाए चनाब में या 2 लाख से ऊपर होता है। अच्छा। अभी सिर्फ 50,000 से 1 लाख के दरमियान है, कभी 70,000 होता है, कभी 60,000 होता है, तो ये एमरजेंसी सूरत हाल नहीं है। लेकिन चूँकि कटाव हो रहा है और दरिया के किनारे पे बस्तियाँ बनी हुई हैं तो उन बस्तियों में जो लोग हैं वो थोड़े से गैर महफूज हैं, लेकिन ये एमरजेंसी सूरत हाल नहीं है। उसमें ये कटाव
آہستہ آہستہ ہوتا ہے, فٹ 2 فٹ زمین جاتی ہے, پھر فٹ 2 فٹ زمین جاتی ہے, تو اس طرح کر کے یہ کٹاؤ ہوتا ہے. تو لوگ پہلے سے ہی تیار ہیں, اور ہمارے لوگ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا شفٹنگ کر دیتے ہیں سامان کی, یا ان کی جو عمارت ہے وہ بھی توڑ کے وہ شفٹ کر لیتے ہیں, سامان اپنا اٹھا لیتے ہیں. تو یہ ہمارے لوگ اور یہ خود دونوں مل کے کام کر رہے ہیں. اچھا, ظاہر ہے لوگوں کے اب گھر بھی افیکٹ ہوئے ہیں, جو لوگ متاثر ہوئے ہیں, تو بتائیں زرعی زمین اور مکانات کو بچانے کے لیے کوئی بڑا منصوبہ بنایا گیا؟ دیکھیں, یہ دریا کے کٹاؤ میں نا کوئی بند نہیں بنایا جا سکتا, نہ کسی چیز کو آگے رکھا جا سکتا ہے. یہ ایک قدرتی عمل ہے, دریا کا پانی جس طرف مڑتا ہے اس طرف کٹاؤ ہوتا ہے. اتنا ہوا ہے کہ جو مکان دریا برد ہو رہے ہیں ان کی لسٹ بنائی گئی ہے, اور اس کی امداد کے لیے گورنمنٹ کو, پنجاب گورنمنٹ کو لیٹر لکھا گیا ضلعی انتظامیہ کی طرف سے. اور جو آگے دریا کے کنارے پہ گھر ہیں ان کا بھی سروے ہو چکا ہے. ان کا بھی کوئی اگر نقصان ہوگا تو وہ بھی لسٹ آگے جاری کر دی جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا, ریسکیو کی ٹیمیں, اگر ہم ریسکیو کی بات کریں تو ریسکیو کی ٹیمیں کہاں تک کام کر رہی ہیں, کہاں ڈیوٹیز لگی ہوئی ہیں؟ دریا کے کنارے پہ جہاں پہ آبادی ہے, مطلب جہاں پہ ایمرجنسی صورتحال ہے وہاں پہ. باقی جو زرعی زمین ہے وہاں پہ تو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, وہاں پہ لوگوں نے کوئی چیز زیادہ نہیں رکھی ہوتی, وہ زرعی سامان ہوتا ہے تو وہ خود ہی اٹھا لیتے ہیں. صرف ہم آبادی والی جگہوں پہ زیادہ فوکس کرتے ہیں تاکہ کسی کا جانی نقصان نہ ہو, یا جہاں پہ مکان بنے ہوئے ہوں. تو مکان ادھر خزام پور بستی ہے, وہاں پہ جو بنے ہوئے ہیں وہاں پہ ہمارا عملہ اور باقی ڈپارٹمنٹ کے لوگ 24 گھنٹے ڈیوٹی دے رہے ہیں اور یہاں موجود ہیں. 75,000 کیوسک پانی کا جو بہاؤ ہے, آپ کس سطح کا خطرہ سمجھتے ہیں اس کو؟ اس میں موجودہ صورتحال کے تحت کوئی خطرہ نہیں ہے, مطلب کہ آبادی کو کوئی خطرہ نہیں ہے, لیکن صرف دریا کے کنارے پہ جو مکان بنا ہوا ہے جہاں کٹاؤ ہو رہا ہے صرف اس کو خطرہ ہے. اور اس کو بھی اس حد تک خطرہ ہے کہ وہ کوئی اچانک ایمرجنسی نہیں ہوتی, وہ 1-2 فٹ زمین گرتی ہے, پھر 1-2 فٹ زمین گرتی ہے, تو وہ آہستہ آہستہ یہ عمل چلتا رہتا ہے. تو ان کو پہلے سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ یہ زمین گرنے والی ہے, یہاں سے ہم نے شفٹ ہو جانا ہے. تو اس میں بھی ہمارے عملہ, ہمارا سٹاف, سارے لوگ موجود ہیں. ٹریکٹر ٹرالی باقی چیزیں ہوتی ہیں وہ شفٹنگ ہو جاتی ہے. بند بوسن پر اور دیگر مقامات پر بندوں کی کیا پوزیشن ہے, کیا کرنا چاہیے؟ بند بوسن اور باقی مقامات پر کوئی ایمرجنسی ایسی صورتحال نہیں ہے, صرف وہاں پہ تھوڑا سا مسئلہ بن رہا ہے ابھی جہاں پہ پانی کا کٹاؤ ہے. باقی فلڈ کی کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے کہیں بھی. اچھا, یہ ماضی میں بھی اس طرح کے کٹاؤ کے واقعات ہوئے ہیں یا اس دفعہ ایسی سچویشن میں ہوئی ہے؟ کٹاؤ ہمیشہ سے چلتا رہتا ہے, اس دفعہ تھوڑا سا اس لیے سیریس ہوا ہے کہ کٹاؤ اس جگہ پہ ہوا ہے جہاں آبادی تھی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ لوگ دریا کے کنارے پہ گھر نہیں بناتے تھے, دریا کے کنارے پہ صرف زرعی زمین ہوتی تھی. یہاں پہ ابھی اس طرح ہے کہ یہاں پہ لوگوں نے جو چراوے تھے یا جو جانور لے کے نکلتے تھے تو انہوں نے دریا کے کنارے پہ آ کے گھر بنا لیے. تو دریا کے کنارے پہ جو گھر ہیں وہ ڈوب رہے ہیں یا وہ کٹاؤ میں آ رہے ہیں, باقی کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے. اچھا, جو متاثرہ خاندان ہیں ان کی فوری طور پر جو ہے حکومت ان کے لیے کر رہی ہیں, ان کے لیے فوری اقدامات؟ ان کا جو وقتی طور پہ جو نقصان ہو رہا ہے نا وہ مکان کا ہو رہا ہے, 4 دیواری کا ہو رہا ہے, یا ان کے کمرے تباہ ہو رہے ہیں, پانی میں جا رہے ہیں. تو اس کی ہم نے گورنمنٹ کو لکھ دی ہے سروے کر کے, جتنے مکانات ہیں, جتنے کمرے گرے ہیں وہ سارا چلا گیا. گورنمنٹ کی طرف سے اس کی ازالہ کیا جائے گا یا اس کی امداد جاری کی جائے گی. اچھا, کیا امدادی سامان جو ہے وہ متاثرہ علاقوں تک پہنچ رہا ہے؟ امدادی سامان یہ میڈیسن ہے اور لائف سٹاک کا جو بھی ہے اور اس طرح کی چیزیں تو پہنچ رہی ہیں. باقی کوئی اس طرح زیادہ ایمرجنسی نہیں ہے کہ کوئی اور چیز پہنچائی. حکومت امداد دے رہی ہے؟ جی پراپر طریقے سے, پراپر طریقے سے امداد دے رہی ہے. اچھا, اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ادھر کی جو نیئرسٹ بستی ہے ان میں کتنے گھر جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں؟ 15 سے 16 گھر پہلے متاثر ہوئے تھے اور 5-6 میرے خیال میں اب متاثر ہو رہے ہیں. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے نزدیک اس ٹائم سب سے بڑی ضرورت یہاں کی کیا ہے جو فوری طور پر ہونی چاہیے, جو اب تک نہیں ہوئی؟ اصل میں لوگوں میں اویئرنیس ہونی چاہیے. یہ مسئلہ ہے ہمارے لوگوں میں کہ جس جگہ پہ خطرناک ہے, پانی والا معاملہ ہے یا پانی کے کنارے پہ گھر بنانے نہیں چاہیے. لوگ ہمارے بغیر منصوبہ بندی کے گھر بناتے ہیں اور ان کو یہ نہیں پتہ کہ یہ دریا کا کنارہ ہے بالکل ہی. اب دریا کے کنارے پہ صرف زرعی زمین ہونی چاہیے یا فارم وغیرہ ہونے چاہیے, آبادی اور اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. گورنمنٹ کی طرف سے یہ تھوڑی سی سختی ہوگی تو یہ معاملات فیوچر میں, مستقبل میں ایسے معاملات نہیں ہوں گے. مطلب لوگوں کو بھی چاہیے اس طرح کے حالات نہ, لوگوں کو بھی چاہیے. پھر بعد میں پھر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری فصل تباہ ہو گئی, فصلوں کا نقصان ہو گیا. اب اس ٹائم آم اروی کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا ہوگا. یہ دیکھنا, یہ تو دریا کا بیڈ ہے نا, یہاں پہ لوگوں کو پتہ ہے ہر سال پانی آتا ہے. یہ دریا کے باہر نہیں بیٹھے ہوئے, دریا کا جو بان والی سائڈ ہے تو وہ یہاں سے 6-7 کلومیٹر دور ہے.
تو جو دوسری سائڈ ہے وہ سیف ہے. اس سائڈ پہ تو جب بھی تھوڑا سا پانی آئے گا پانی اوپر باہر نکلے گا, اور لوگوں کو بھی پتہ ہے ان چیزوں کا. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے یہاں کے لوگوں کے لیے, یہاں کی روٹین ہے یہ. ٹھیک ہے, تو اپنے اہل خانہ کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا اقدامات ان کو اپنانے چاہیے؟ یہ جو ان کے صاحب ہے کہ ایک تو گورنمنٹ کے جو بنے ہوئے ہیں کیمپ, ریلیف کیمپ, اس میں بھی شفٹ ہو سکتے ہیں. دوسرا ان کے اپنے رشتہ دار ہیں مختلف جگہوں پہ ساتھ والی آبادیوں میں, وہاں پہ بھی شفٹ ہو رہے ہیں. تو ان کی مرضی ہے, گورنمنٹ نے ان کو دونوں آپشن دیے ہیں کہ اگر گورنمنٹ کے ریلیف کیمپ میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں وہاں شفٹ ہو جائیں, یا اپنے رشتہ داروں کے پاس جا کے رہنا چاہتے ہیں تو وہاں پہ ان کی مرضی ہے جہاں پہ ان کو کمفرٹیبل ہو. کیا میسج کر دینا چاہیں گے عوام کو؟ میسج یہ ہے کہ چونکہ یہ ہر سال ہے, دریائے چناب ہے اور یہ فلڈ والا ایریا ہے, تو فلڈ والے ایریا میں مکانات نہ تعمیر کیے جائیں, اور اگر فلڈ کا کوئی اندیشہ ہو تو اس میں پہلے سے ہی حفاظتی اقدامات کر لیے جائیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, ہمارے ساتھ تحصیلدار محمد امجد موجود تھے, ان سے ہم نے یہاں جو آج کل حالات بنے ہوئے ہیں فلڈ کے وجہ سے ان سے بات کی. اب مزید بھی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے, مگر اس ٹائم وقت ایک بریک کا. میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں اسٹریٹ. جی ناظرین, یہاں پر کیمپ بھی لگایا گیا ہے, یہاں پر گاڑی بھی موجود ہے, بائکس بھی موجود ہیں, جہاں جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کیا کام کر رہے ہیں اور کتنے لوگوں کو اب تک یہ لوگ بچا چکے ہیں. سر ذرا تھوڑا سا بتائیے گا کہ یہ گاڑی جو ہے کب کب کام کرتی ہے اور کیسے کیسے یہ کیمپ کب کب ضرورت پڑتے ہیں؟ یہ فلڈ ریلیف ہمارا انسیڈنٹ کمانڈ پوسٹ کا کیمپ ہوتا ہے, تاکہ کہیں پہ بھی ہم ایمرجنسی ہوتی ہے تو وہاں پہنچتے ہیں اور اپنا انسیڈنٹ کمانڈ پوسٹ کا کیمپ لگاتے ہیں. اور اس میں ہمارے تمام ضروریات کی چیزیں یہاں رکھی جاتی ہیں تاکہ کہیں آگے پیچھے نہ ہو, لوگ بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس گاڑی ہے, اس میں انجن ہوتا ہے, بوٹس ہوتی ہے اور اسکوبا ہوتا ہے اور لائف جیکٹس ہوتی ہے اور لائف لائنز ہوتی ہے. تمام سامان ہمارا اسی میں ہی ہوتا ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی ڈوب بھی جاتا ہے تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس اسکوبا ہوتا ہے, ایٹ اے ٹائم ہم ڈائیو کرتے ہیں. سامان یہ اگر ختم ہو جائے تو فوری طور پر آ جاتا ہے, کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے, آپ لوگوں کے پاس بجٹ حکومت صحیح دے رہی ہے؟ جی الحمدللہ, ہمارے پاس یہاں پہ صرف ایئر کا ہی مسئلہ ہوتا ہے. ایئر ہم 2 سلنڈر ایٹ اے ٹائم ایکٹیو رکھتے ہیں, فل ہوتے ہیں ہمارے, تو تقریباً ہم ان سے 1.5 گھنٹہ ہم ایک سلنڈر جو ہے ہمارا 40 سے 45 منٹ کے لیے ہوتا ہے, تو 2 سلنڈر ہمارے پاس ایٹ اے ٹائم ہوتے ہیں اور 2 بیک اپ پہ ہوتے ہیں. اللہ نہ کرے ہمیں پھر بھی ضرورت پڑتی ہے تو فوراً ہمارے بیک اپ پہ سلنڈر آ جاتے ہیں. یہ ہم دیکھ سکتے ہیں, ذرا وزٹ ہو سکتا ہے؟ جی کروا لیتے ہیں. جی ناظرین, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ریسکیو والوں کی ٹیم موجود ہے اور یہاں پر ان کی گاڑی بھی ہے. ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں, یہ دکھائیں گے کہ یہاں کیا کیا سامان موجود ہوتا ہے. یہ ہمارے پاس سارا سامان ہوتا ہے, شوز وغیرہ ہوتے ہیں اور ہمارے پاس جو سوٹ ہے وہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس لائف جیکٹس ہوتی ہیں اور لائف بوائے ہوتے ہیں. یہ انجن ہوتا ہے ہمارے پاس اور اس کے اوپر یہ لائف بوائے پڑے ہوتے ہیں. اسی طرح ہمارے پاس اسکوبا ہوتا ہے, تو وہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں. جی ناظرین, یہ انہوں نے دکھایا. اب مزید بھی اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر اور بھی موجود ہیں, یہاں یہ دکھائیں گے ہم لوگوں کو. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ دیکھیں, یہ ہمارے پاس انجن ہے, اوپر بوٹس ہے وہ پڑی ہوئی ہیں, اور اس کے علاوہ فیول کینز وغیرہ ہیں وہ آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا, یہ ایمرجنسی کے دوران پھر آپ لوگ یوز کرتے ہیں؟ جی, یہ ایمرجنسی کی صورت میں ہم یہ ساری چیزیں لگا دیتے ہیں. ایریا کارڈن آف کرنا ہوتا ہے تو ہمارے پاس کون بھی رکھی ہوتی ہیں, اور اس طرح کے سارا سامان ہمارے پاس موجود ہے. ناظرین, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ نہ کرے اس کی ضرورت پڑے, اللہ کرے بہتر ہو جائیں یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں, لیکن حکومت فوری طور پر اقدامات اپنا رہی ہے. یہ ریسکیو کی جو ٹیمیں ہیں یہ کیا کیا کام کر رہی ہیں, ذرا بتائیں. جی, ریسکیو یہاں پہ کوئی بھی ایمرجنسی یا ناگہانی صورتحال پیدا ہوتی ہے, مثلاً فلڈ میں جب پانی کا ریلا بہت زیادہ ہو جاتا ہے یا یہاں پہ کٹاؤ سٹارٹ ہو جاتا ہے, تو پھر وہاں ریسکیو کی ٹیمیں لگا دی جاتی ہیں تاکہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورتحال میں ناگہانی میں اچانک ایمرجنسی ہو, ریسکیو 1122 وہاں پہنچے اور ان کو بر وقت امداد دے سکے. ٹھیک ہے, یہ بتائیے گا کہ جب اب فوری طور پر اب اگر کوئی ہنگامی سچویشن مچ گئی ہے تو اگر کسی نے آپ کو اپروچ کرنا ہو تو کیسے کریں؟ جی, سب سے پہلے تو جہاں پہ بھی کوئی مسئلہ مسائل ہوتا ہے تو قریب ترین والے جو بھی لوگ ہوتے ہیں وہ 1122 پہ کال کرتے ہیں, تو پھر ہمارے کنٹرول میں کال جاتی ہے, تو پھر وہ ہمیں آگاہ کرتے ہیں کہ یہاں پہ ایمرجنسی ہے تو موو کریں. تو پھر وہ ہمیں آن لائن لے لیتے ہیں ان جو بھی کال کرتا ہے کالر کے ساتھ, تو پھر ہم انشاءاللہ جتنا بھی ہوتا ہے کم سے کم 7 سے 9 منٹ میں ہم رسپانس کر لیتے ہیں. پانی کا جو بہاؤ ہے وہ تقریباً 75 کیوسک سے بھی زیادہ ہو رہا ہے اس ٹائم, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اس سے بھی زیادہ ہوگا, حالات تو خراب ہو جائیں گے, کیسے سب مینیج ہوگا؟ جی, امید تو بڑی ہے کہ اب پانی پیچھے سلو ہونا شروع ہو گیا ہے, تو اگر پانی بڑھتا ہے تو پھر صاف ظاہر ہے فلڈ آنا ہے, تو پھر ہماری ریسکیو کی ٹیمیں لگنی ہیں. تو پھر یہ قریب ترین کا جتنا بھی علاقہ ہے اس کو پھر ہم ڈی سی کے ذریعے سے ہم جلد از جلد خالی کروا لیں گے.
اب تک کتنے لوگ متاثر ہوئے ہیں، اور جو لوگ متاثر ہوئے ہیں ان کے لیے فوری طور پر آپ لوگ گئے ہیں، آپ لوگوں نے انتظامات کیے ہیں؟ جی ابھی تک تو یہ اچانک یہ پانی آیا، پانی تو زیادہ نہیں تھا، خیر تھوڑا پانی تھا، تو اس سے جو 15-20 گھر ڈیمیج ہوئے ہیں، تو انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت پہلے ہی اپنے آپ کے شفٹ کر لیا تھا. یہاں پہ ریسکیو کی ضرورت ابھی تک نہیں پڑی. جب بھی اگر ایسی سچویشن بچتی ہے تو کتنے لوگ ضروری ہوتے ہیں جانا، مطلب ٹیم کے کتنے افراد جاتے ہیں؟ جی ہمارے پاس تو تقریباً 40 بوٹس ہیں ملتان میں، اور 40 انجن بھی ہیں ہمارے پاس جو کہ 24 گھنٹے ریڈی ہیں. جس علاقے میں جتنے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے تو وہیں فوراً ہی ہماری ٹیمیں اور بوٹس پہنچ جاتی ہیں، اور بر وقت جو بھی کام ہوتا ہے ہم فوراً کرتے ہیں. بیٹ کے علاقے میں 1-2 پیشنٹ ہمیں ملے ہیں جو دریا کے دوسری سائڈ پہ تھے، اور ادھر بھی پانی تھا ادھر بھی پانی تھا، درمیان میں خشکی تھی، تو وہاں ہم نے بر وقت پہنچے، اپنی بوٹ کے ذریعے سے پیشنٹ کو لیا اور پھر یہاں سے شفٹ کروایا ہے. ٹھیک ہے. اب جن لوگوں کے اپنے گھر اجڑ گئے ہیں اور ان لوگوں کے لیے پھر کوئی کیمپ وغیرہ لگائے جاتے ہیں، وہ لوگ وہ آپ کی طرف سے دیے جاتے ہیں ان کو؟ نہیں جی، وہ اے سی کی طرف سے بھی، ڈپٹی کمشنر کی طرف سے کیمپ لگا دیے گئے ہیں اسکول میں، تو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت پھر وہاں پہ بھی چلے جاتے ہیں، کیونکہ لوگوں کے گھر مال جان ادھر ہی ہیں، اس لیے وہ ان کو زیادہ ترجیح ابھی نہیں دے رہے کیونکہ اتنا پانی ابھی زیادہ نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں کہ حکومت فوری طور پر عملی اقدامات اپنا رہی ہے، جو بھی اگر سچویشن ہوتی ہے کسی بھی ٹائم پہ، اگر فوراً سے کوئی بھی ہنگامی سچویشن مچ جاتی ہے؟ جی حکومت فوری طور پہ اقدامات کر رہی ہے. ابھی ریسکیو بھی انہوں نے لگا دی ہے، اور میڈیکل کے کیمپ بھی لگوا دیے گئے ہیں، اور فلڈ ریلیف کیمپ جو ہیں لائف سٹائک کے، ان کے بھی لگوا دیے گئے ہیں، اور جو بھی ضرورت ہے یہاں پہ وہ سارے محکمے ادھر ہی پہنچے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اور آپ لوگ کہاں کہاں کام کر رہے ہیں؟ جی اس کے علاوہ ہماری ٹیمیں کل موو ہو گئی ہیں کوٹ ادو کے لیے، ادھر بھی فلڈ آیا ہوا ہے تو وہاں پہ بھی ہماری ٹیم کام کر رہی ہے، ادھر بھی کام کر رہی ہے، اور بنڈا ملانا میں بھی ہماری ایک ٹیم لگی ہوئی ہے، وہاں پہ بھی ہے، اور جلال پور میں بھی کٹاؤ ہوا ہے، وہاں پہ بھی ریسکیو کی ٹیمیں لگی ہوئی ہیں. کتنے جو علاقے ہیں وہ لپیٹ میں آئے ہیں اس ٹائم؟ اس ٹائم تو لپیٹ میں کٹاؤ جو ہے نا تھوڑا، جیسے ادھر خیزاں پور موضع ہے ادھر کٹاؤ کر رہا ہے دریا، اس کے ساتھ بنڈا ملانا ہے وہاں پہ کٹاؤ کر رہا ہے، اور جلال پور. اب یہ 2-3 مقام ہیں جہاں پہ دریا نے کٹاؤ کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ آپ جب پانی آتا ہے تو آپ لوگ کیا اپنے کوچ کرتے رہتے ہیں، مطلب یہ پہلے کہاں لگا ہوا تھا اس ٹائم؟ نہیں ہماری ٹیمیں تو، ہمارے پاس آپ کو پہلے بتایا کہ 40 بوٹس ہیں، تو جس علاقے میں جتنی بوٹس کی ضرورت ہوتی ہے وہاں پہ ٹیمیں ہوتی ہیں. ہمارے پاس 100 سے زیادہ ریسکیور ہیں جو فلڈ میں کام کرتے ہیں. اچھا یہ میں دیکھ رہی تھی کہ یہاں پہ بائکس بھی لگائی گئی ہیں، تو بائکس کیا کام ہے؟ مطلب گاڑی بھی ہے، بائکس بھی ہیں، بائک کس لیے ضرورت پڑتی ہے؟ بائکس کسی بھی ایمرجنسی کے لیے، کسی کو بھی کٹ لگ جاتا ہے یا کوئی فرسٹ ایڈ کے لیے ہم بائک لگا دیتے ہیں. ڈاکٹرز وغیرہ سب کو یہاں موجود ہے؟ جی ڈاکٹر بھی یہاں آئے ہوئے ہیں، ڈیوٹیاں لگائی ہوئی ہیں گورنمنٹ نے، اور ڈاکٹر بھی یہاں پہ آتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک کوئی ایسی ضرورت جو فوری طور پر پوری ہونی چاہیے جو ابھی تک نہیں ہوئی؟ جی ابھی لوگ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ جن کے گھر ڈوب گئے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں جلد از جلد ہمیں کوئی جگہ ملنی چاہیے جہاں پہ ہم اپنا گھر بنا سکیں، کیونکہ ان کے جو گھر تھے اور زمینیں تھیں وہ دریا برد ہو گئے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ کھیت بہت زیادہ لوگوں کے متاثر ہو رہے ہیں؟ مرویوں کے جو کھیت ہیں وہ اس ٹائم بگڑ چکے ہیں، تو کیسے سروائیو کریں گے لوگ؟ کوئی ایک میسج دینا چاہیں ان لوگوں کو جو لوگ پریشان ہیں، اور حکومت سے بھی کیا کوئی ایک ریکویسٹ؟ جی متاثرین جو ہیں بس ان کا یہ زندگی ہو گئی ہے، ان کے باپ دادا اسی دریا کے ساتھ لڑتے جھگڑتے آ رہے ہیں، تو ان کا وقت گزر جاتا ہے آہستہ آہستہ. وہ بھی حوصلے والے لوگ ہیں، اپنی ہمت کے تحت ہی وہ کام کرتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی ذات انہیں پھر دے دیتی ہے. بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین ابھی ہم نے ریسکیو والیوں سے بات کی ہے، اور اب یہاں پر اور بھی یہاں کے جو علاقہ مکین ہے، جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں، ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے، ڈاکٹر سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے. میرے ساتھ رہیے گا، مگر اس ٹائم وقت بریک کے میں دوبارہ حاضر ہوتی ہوں. بیک ناظرین، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے ہمارے ساتھ ڈاکٹر افتخار موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر جو حالات بنے ہوئے ہیں اب سیلاب کے، کیا کہنا چاہیں گے کہ متاثرہ علاقوں میں صحت کے کون سے بڑے مسائل دیکھنے کو مل رہے ہیں آپ؟ یہاں تو زیادہ مسئلہ نہیں ہے، بس جو ہے نا یہ بارشی پانی آ گیا ہے، اس کی وجہ سے جو ہے نا کٹاؤ وغیرہ لگا ہوا ہے، کافی نقصان بھی ہوا ہے. یہاں کی جو بستیاں تھیں 1-2 وہ بھی زد میں آ گئی ہیں. باقی جو ہے نا وہ ایمرجنسی لگی ہوئی ہے ہماری، کیونکہ یہاں پہ ویٹرنری ڈاکٹر اور ہیلتھ والے یہ بھی موجود ہیں. ویٹرنری ڈاکٹر بھی موجود ہیں؟ ہاں ویٹرنری ڈاکٹر بھی موجود ہیں، کیونکہ اینیمل کی پہلے بھی یہاں سے ویکسین مکمل ہو چکی ہے. اب بھی کوئی پرابلم، کوئی مسئلہ ہے تو وہ موجود ہیں، اسی وقت اس کا مسئلہ جو ہے نا وہ حل کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ
जो हैं चीज़ की मेडिसिन दी जाती है? यहाँ पे जानवरों के इमरजेंसी में जो है कोई टेम्परेचर आ जाता है या कोई भी मसला होता है, उसके अलावा वो हमारे पास सब चीज़ें मौजूद हैं। मुकम्मल तौर पर उसकी पूरी चेकिंग होती हाँ बिल्कुल, उसकी ट्रीटमेंट भी करते हैं, उसकी चेकिंग भी मुकम्मल करते हैं। है, दवाई वगैरह भी दी जाती है? मेडिसिन भी हमारे पास मौजूद है। ये फिर आप लोगों ने मुफ्त रखा हुआ है? हाँ बिल्कुल फ्री में। हाँ तो अब तक आपके पास कोई आए भी हैं जानवर वगैरह? हाँ हमारे पास जानवर भी आते हैं। हाँ हम उनकी ट्रीटमेंट भी करते हैं, चल के भी जाते हैं जो साथ हैं लोग। जब अगर कोई ऐसा सिचुएशन बचती है, अब जानवर तो फ़ोन करके बताने से रहे, तो फिर आप लोगों तक खबर कैसे पहुंचती है? वो उनका मालिक जो हमारे पास आता है ना, वो बताता है कि हमारे जानवर का ये मसला है, हम उसे चेक करते हैं, जो भी प्रॉब्लम है फिर उसका जो है हल करते हैं। वैक्सीनेशन और मेडिकल कैंप्स की मौजूदा सूरत हाल इस टाइम क्या है? वैक्सीनेशन हमारी पूरे यानी कि मुकम्मल है, इस इलाके की भी जो फ्लड एरिया है तमाम उसकी मुकम्मल है। उसके अलावा हमारे पास मेडिसिन भी मौजूद है। और ये कैंप पहले भी लगा हुआ था, कुछ अरसे के बाद फिर ख़त्म हो गया, अब दोबारा लग गया है। यहाँ पे जो है ना हमारी 2 शिफ्टें चल रही हैं, एक सुबह और एक शाम तक 8 बजे तक हम यहाँ मौजूद होते हैं। अगर जहाँ कोई भी किसी किस्म का कोई मसला हो तो वो हम हल कर देते हैं। क्यों की जाती है, क्यों ज़रूरी है वैक्सीनेशन? वैसे ये इमरजेंसी इसलिए लगी जाती है कि ये जानवरों का प्रॉब्लम इसलिए आता है कि सैलाब वाला इलाका है ना, कोई भी मसला बन सकता है जानवर के साथ, क्योंकि जानवर दरिया में गिर भी सकता है और उसको टेम्परेचर भी हो सकता है। जो भी प्रॉब्लम हो हम उसका इलाज करते हैं। ये बताएं कि बच्चों और ख़वातीन के लिए क्या इस टाइम खसूसी तिब्बी इक़दामात और अपनाए? ख़वातीन को जो मौसमी बुखार या कोई किसी किस्म की कोई मसला अगर है तो वो हेल्थ वाले हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर, वो हम मेडिसिन भी मौजूद है, वो उनकी दवाई वगैरह जो भी है वो उसे मौके पे देते हैं। लोग घरेलू सतह पर अपनी जो हिफाजती तदबीर हैं वो कैसे अपनाएं, क्या कहना चाहेंगे आप? जो लोग अभी इस टाइम इंटरव्यू देख रहे हैं और जिन लोगों को इस चीज़ का इतना हाव नहीं है पड़ा, और अब जिस तरह की सिचुएशन मची हुई है, तो खुदा न खास्ता इतना ज़्यादा हालात बने, तो क्या आप उनको हिफाजती तदबीर अपनाने को कहेंगे जो लोग घर इस टाइम में? कोई किसी किस्म का कोई मसला है तो हम तो बैठे हैं ना उनकी यानी कि यानी कि कोई भी मसला है हल करने के लिए हम तो बैठे हैं ना। इन केस अगर आप तक कोई नहीं पहुंच पाता तो उसको कौन सी ऐसी मेडिसिन या कुछ लेनी चाहिए? अगर कोई जानवर का कोई मसला हो गया उनके घर में ही ऐसा कोई? हाँ अगर कोई इंसान का कोई प्रॉब्लम है तो हम उसके घर भी जा सकते हैं और फर्स्ट एड दे सकते हैं। अगर कोई जानवर का प्रॉब्लम है तो वो अमला भी वहाँ पे जाके उसकी ट्रीटमेंट और उसे इलाज मौजूद। हेल्पलाइन कोई है? जी हेल्पलाइन भी है 9211। मतलब आप लोगों ने पूरे इक़दामात अपनाए हुए हैं किसी भी तरह की नागहामी सूरत हाल होने से पहले? किसी किस्म का यहाँ के लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है मेडिसिन के यानी कि एनिमल के मामले में या हेल्थ के मामले में। अब तक जानवरों में कौन सी किस्म की बीमारियाँ फैल चुकी हैं अभी इस टाइम जो फ्लड का बहुत ज़्यादा मसला बना? अच्छा यहाँ पे सिर्फ इनमें टेम्परेचर आ रहा है या किसी को डायरिया, हाँ ये प्रॉब्लम भी आ रहे हैं। जानवरों में भी ये मसला होता है? हाँ जानवरों में मसला होता है, डायरिया का भी आ जाता है और इनके वीकनेस यानी कि भी वो भी प्रॉब्लम आ जाता है। ज़्यादातर टेम्परेचर का मामला आ रहा है। इंसानों के लिए तो कैंप्स लगाए गए हैं, जानवरों का भी ऐसा कोई है? हाँ ये कैंप लगाया गया है जानवरों के लिए, यहाँ पे अमला मौजूद है और उनके पास यानी कि आने जाने के लिए जो बैग हैं या कोई यानी कि कन्वेंस का भी बंदोबस्त किया हुआ है। अच्छा ये बताएं कि आपका जो अदारा है इस वक्त कौन सी सहूलियात फराहम कर रहा है? जानवरों के मुतालिक तमाम सहूलियत मुहैया कर रहा है। हाँ जी सब चीज़ें मौजूद हैं। समझते हैं कि गवर्नमेंट अपना पूरा साथ दे रही है? गवर्नमेंट बहुत साथ दे रही है इन लोगों का। और किसी भी तरह के हालात बनते हैं। नाज़रीन डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद है, बता रहे हैं कि इंसान तो इंसान, यहाँ पर जानवरों का भी मुकम्मल तौर पर ख्याल रखा जा रहा है, तो गवर्नमेंट का पूरा हाथ है और गवर्नमेंट हर तरह से मदद फराहम कर रही है। ये बहुत अच्छी बात है कि हुकूमत जो है वो इस चीज़ का साथ दे रही है। अच्छा इस बारे में भी ज़रा बताएं कि जो मुतासरा ख़ानदानों की सबसे बड़ी ज़रूरत आपके ख्याल में इस टाइम क्या है? यहाँ के लोग बेचारे बहुत परेशान हैं क्योंकि उनके घर तो रहे नहीं, वो इसलिए बहुत परेशान हैं। दवाई जो है ये ज़रा थोड़ी सी बता दें। मैं यही पूछना चाह रही हूँ कि वो लोग जो इस टाइम हम लोगों को देख रहे हैं और उनके घर के ऐसे हालात बने हुए हैं, बेशक मैं मुल्तान की बात नहीं कर रही, मुल्तान से दूर भी ऐसे इलाकों की बात कर रही हूँ, घर में अगर बीमार हो जाता है जानवर या कुछ भी, कोई ऐसी कौन सी मेडिसिन फौरी तौर पर अपनानी चाहिए? कोई थोड़ा सा ज़रा बता दें। हालात बन जाते हैं, अगर कोई बीमार हो जाता है जानवर तो उसको अगर डायरिया फॉर एग्जांपल हो गया तो कौन सी ऐसी दवाई है जो देनी चाहिए जिससे वो फौरी तौर पर ठीक हो? हाँ हमारे पास माइक्विन टेबलेट्स हैं भी हैं और सल्फा डायमांडीन यानी कि वो सिरप भी है,
جو ڈائریا کے لحاظ سے ہم ان کو فوراً دیتے ہیں وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. یہ آپ نے جو رکھے ہوئے ہیں یہ انجیکشن بھی رکھے ہوئے ہیں، یہ کس لیے مطلب یہ کہ آپ کب استعمال یہ ہیومن کے لیے ہیں. سارے آپ نے؟ اچھا، تو پھر وہ جو جانوروں کے لیے وہ الگ سے آپ نے کیبنٹ بنائے ہوئے ہیں؟ وہ پڑی ہے سامنے. مطلب آپ نے ہر طرح سے ہر سیکشن میں دوائیاں رکھی ہوئی ہیں. فوری طور پر اگر کوئی سچویشن بچتی ہے تو آپ فوری طور پر پہنچتے ہیں وہاں، یا اگر کوئی یہاں پر آتا ہے تو اس کا فوری طور پر جو ہے نا وہ علاج کیا جاتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ کیا امدادی سامان متاثرہ علاقوں تک بآسانی پہنچ رہے ہیں؟ ہاں جی بالکل پہنچ رہے ہیں. آپ کے ساتھ اس ٹائم ریسکیو کی ٹیم بھی موجود ہے پڑی، اگر کوئی بھی سچویشن بچتی ہے آپ دیکھ رہے ہیں حالات، تو یہ لمحہ بہ لمحہ خبر پہنچا رہے ہیں. اگر کوئی بھی سچویشن بچتی ہے تو اگر ہوتا ہے تو یہ آپ تک لے کر آتے ہیں. کیا آپ دیکھ رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے کہ یہاں کام ہو رہا ہے؟ ہاں جی بالکل یہ کام بھی ہو رہا ہے. اور جو اگر کوئی مسئلہ کسی کا آتا ہے، کوئی پرابلم کوئی بن جاتا ہے، کوئی بچہ گر جاتا ہے یا کوئی ایسا ویسا مسئلہ بھی، تو وہ ریسکیو والے بیٹھے ہیں، وہ اسی وقت ہی بالکل الرٹ بیٹھے ہیں، وہ ان کی مدد کرتے ہیں. تو اب تک آپ کے نزدیک آپ کیا سمجھتے ہیں سب سے بڑی فوری ضرورت کیا ہے اگر جو ایسی سچویشن میں؟ یہاں جو بھی پرابلم آتا ہے وہ تمام جو ہے نا وہ ٹیمیں موجود ہیں یہاں پہ، ہیلتھ والے بھی اور ویٹرنری والے بھی اور جو ہے نا وہ ریسکیو والے بھی موجود بیٹھے ہیں. جو بھی ان کو پرابلم آتا ہے وہ فوری حل کر دیتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک کوئی ایسی ضرورت جو فوری طور پر جو ہے پوری ہونی چاہیے؟ اگر میں میڈیکل کے حوالے سے ہی بات کروں تو کیا سمجھتے ہیں کسی چیز کی ضرورت جو فوری طور پر ابھی اس ٹائم کمی محسوس ہو؟ نہیں ہمارے پاس تمام چیزیں موجود ہیں. اگر کوئی پرابلم زیادہ بھی آ جاتا ہے تو وہ جو ہے نا ہم ان کو ریفر بھی کر دیتے ہیں. جی یہاں پر کتنے ڈاکٹر تعینات ہیں، مطلب کتنے لوگ ڈیوٹی دے رہے ہیں؟ جو ہے نا یہ ہیلتھ والے ان کی بھی یعنی کہ ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہیں 8 بجے سے صبح یعنی 6 بجے سے 2 بجے تک اور 2 بجے سے رات 8 بجے تک. مطلب پوری پراپر ٹائمنگ سے ڈاکٹر کی شفٹ لگتی ہے؟ بالکل شفٹ یہاں پہ شفٹیں چل رہی ہیں. کوئی لاسٹ میں وہ میسج کیا دینا چاہیں گے حکومت کو بھی، اور حکومت سے کیا ریکویسٹ کرنا چاہیں گے اور وہ لوگ جو اس ٹائم متاثر ہوئے ہیں ان لوگوں؟ نہیں وہ نہیں کر سکتے کیونکہ ہم تو موجود ہیں، یہ تمام لوگ موجود بیٹھے ہیں. ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ لمحہ بہ لمحہ ان کو ہر طرح کی سہولت میسر ہم دے رہے ہیں ان کو. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین ہمارے یہاں پر ڈاکٹر صاحب بھی موجود تھے اور یہاں پر ہم نے ریسکیو والوں سے بھی بات کی ہے. یہاں پر ہمارے ساتھ ویٹرنری بھی موجود ہیں جو جانوروں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، جانوروں کو دیکھا ہوا ہے انہوں نے. یہ بتا رہے ہیں کہ شفٹ لگتی ہے، ڈاکٹرز کی پراپر خیال کیا جا رہا ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ جانوروں کی دوائیاں رکھی ہوئی ہیں آپ لوگوں نے؟ جانوروں کی میڈیسن ہے. اچھا، تو اگر کوئی بھی جانور آتا ہے تو فوری طور پر آپ اس کا انتظام؟ جی ہمارے پاس جو بھی کوئی بیمار جانور آتا ہے، کسی قسم کا جو بھی مسئلہ ہے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں. زیادہ تر کون سے جانور افیکٹ ہو کر آ رہے ہیں؟ بیماری کون سی زیادہ؟ یہاں پہ زیادہ تر تو اب ٹمپریچر چل رہا ہے، مطلب بخار ہے جانوروں کو. اس کے علاوہ ڈائریا ہے، یا جانور ادھر مطلب سیلاب کی وجہ سے متاثر ہیں تو الرجی وغیرہ بھی ہے، اس کے لیے بھی ہمارے پاس میڈیسن موجود ہیں. جانوروں میں بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے، الرجی ہو جاتی ہے؟ جی جانوروں میں الرجی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو اب اگر کوئی ایسی سچویشن ہے کہ جانور نہیں آ پا رہا اور کسی نے آپ کو کال کر کے کہا ہے تو آپ لوگ فوری طور پر چلے بھی جاتے ہیں؟ اور اگر جانور کوئی نہیں آ رہا تو ہمارے پاس گورنمنٹ کی بائکس موجود ہیں، ہمیں جانے کے لیے کنوینس ہمارے پاس ہے، ہم وہاں جا کے نا اس کے گھر اس کا علاج جانور کا کر دیتے ہیں. سمجھتے ہیں کہ جو ہے جو انتظامیہ ہے اور جو حکمران ہیں وہ فوری طور پر آپ لوگوں کو امداد دے رہے ہیں اس حوالے سے؟ جی الحمدللہ انتظامیہ کا بہت اچھا انتظام ہے ہمارے پاس، شکر اللہ کا. وہ بھی ہمارے ساتھ دے رہی ہیں اور الرٹ ہے ہمارے ساتھ. جیسے ہم کھڑے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہی کھڑے ہیں، وہ سارے انتظام تو وہی کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین میں نے اس ٹائم بات کی جو یہاں پر ڈاکٹر موجود تھے، انسانوں کے ڈاکٹر موجود تھے ان سے بھی بات کی، جانوروں کے ڈاکٹر موجود تھے ان سے بھی بات کی، اور یہاں پر ریسکیو والوں سے بھی بات کی، اور جو عوام ہے اس کی بھی رائے لینے کی کوشش کی. یہ جو حالات بنے ہوئے ہیں ملتان میں، اگر ملتان سے ہٹ کے بھی بات کروں تو بس اللہ کرے کہ یہ حالات جلدی ختم ہو جائیں، یہ فلڈ کا جو مسئلہ ہے یہ جلد سے جلد ختم ہو، اور جو غریب عوام بہت زیادہ افیکٹ ہو رہی ہے اس حوالے سے. حکومت تو اپنی پوری کوشش کر رہی ہے لیکن اب جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہ حالات بنے ہوئے ہیں، اللہ کرے یہ جلدی حالات ٹھیک ہو جائیں. اور اب اس ٹائم پروگرام ختم ہوتا ہے، ایک نئے پروگرام میں آپ سے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے فاطمہ بلوچ کو اجازت دیں. اللہ نے کے بان.